सिर्फ एक रोटी पर ये आयत लिख कर कौवे को खिला दें, कौवा दौलत ला ला कर आपके घर फेंक जाएगा। दौलत और माल के ढेर लग जाएंगे। लोग पूछेंगे कि खजाने की कोई देग निकल आई है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ात अमल। अल्लाह वालो, आज जो वजीफ़ा मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ, आप लोगों के बहुत ज़्यादा इसरार पर ये अमल आपको देने लगी हूँ। अल्लाह वालो, हर बंदा आजकल महंगाई से तंग है। हर बंदे का एक ही सवाल है, हमें अमीर होने का वजीफ़ा बताएं। तो आज मैं आप लोगों को बड़ा ही मुजर्रब और आजमूदा अमल बताऊंगी। जिसने भी इस अमल को किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको गनी कर दिया। आज का ये अमल काले कौवे और एक रोटी के मतल्लक है, जो बेतहाशा दौलत के लिए मुजर्रब अमल है। अल्लाह वालो, आज का अमल एक रोटी पर अगर आप कर लेते हैं तो आपके घर में बेतहाशा दौलत आना शुरू हो जाएगी, बेबरकती ख़त्म हो जाएगी, कारोबार दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करने लगेगा। ये जो काले कौवे हमारी छतों पर आकर बैठ जाते हैं, इस अमल की वजह से आपके लिए दुआएं मांगेंगे, आपकी मग़फ़रत के लिए, आपके रिज़्क़ के लिए, और उनकी दुआओं से आपका घर दौलत से भर जाएगा। आज का अमल एक रोटी और एक काले कौवे का है। अमल का मुकम्मल और तफसीली तरीका बताने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। अपनी मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी में से सिर्फ 10 मिनट निकाल कर अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो हो सकता है कि आपकी किसी एक मुसीबत का हल, किसी एक परेशानी का हल, कोई एक ऐसी हाजत जो आपकी सालों से दिली मुराद पूरी नहीं हो रही और आपने ये कहकर छोड़ दिया है कि अब ये पूरी नहीं होगी, उस मुराद की नीयत करके, उस हसरत की, उस आपने अपनी जो भी आपके दिल की मुराद है उसको जहन में रख कर आपने इस अमल को करना है। अगर आपकी ये मुराद पूरी हो जाती है तो आप यकीन करें कि मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। अल्लाह वाला रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें। आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, कौवे तकरीबन हर जगह पर मौजूद होते हैं और ख़ास तौर पर सुबह के वक्त घरों की छतों पर अपने लिए रिज़्क़ की तलाश करते दिखाई देते हैं। और सुबह की लो लगते ही ये हवा में इधर उधर उड़ने लगते हैं और अपनी ज़बान में अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं कि कहीं पर कोई खाने की चीज़ मिल जाए तो वहीं पर सब इकट्ठे हो जाते हैं और शोर मचाते हैं और वो चीज़ खाने लगते हैं। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि आपके रिज़्क़ का कुछ हिस्सा अल्लाह की इस मखलूक यानी परिंदों के लिए भी सदक़े के तौर पर निकलता रहे। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक को खाना खिलाएँगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके रिज़्क़ में भी इजाफ़ा फरमा देगा। और आज का हमारा अमल भी इस हवाले से है, जो कि एक रोटी का है। इस अमल को मेरी माएँ और बहनें भी कर सकती हैं बड़ी ही आसानी के साथ, और मेरे भाई भी कर सकते हैं। आपने करना क्या है, एक रोटी लेनी है। जैसे ही आप अपने लिए रोटी बनाने लगे तो एक रोटी कौवों के लिए भी बना दें और इस रोटी पर आपने एक अमल करना है। इस अमल को करने के बाद अपनी छत पर उस रोटी को डाल देना है ताकि वहाँ से काले कौवे इस रोटी को खा लें। बेहतर है कि इस अमल को सुबह के वक्त ही किया जाए। अगर सुबह ना कर सकें तो दोपहर को या फिर शाम को भी ये अमल किया जा सकता है, लेकिन सुबह के टाइम बहुत बेहतर है क्योंकि सुबह के वक्त कौवे लाजमन आपकी छतों पर आते हैं। अल्लाह वालों, रोटी के ऊपर आपने ये अमल पहले से ही करके रख लेना है। आपने करना ये है कि आपने एक ताज़ा रोटी लेनी है और उसके ऊपर सूरह रहमान की ये आयत फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, इसकी तिलावत करनी है। छोटी सी ये आयत है और बहुत ही मशहूर आयत है। ये तकरीबन हर किसी को ज़ुबानी याद होती है। आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ 25 मरतबा
یعنی کہ 25 مرتبہ آپ نے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پڑھنا ہے، اور 25 مرتبہ ہی آپ نے ساتھ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے، اور روٹی کے اوپر پھونک مار دینی ہے، یعنی کہ دم کرنا ہے۔ اول و آخر درود ابراہیم آپ نے لازمن پڑھنا ہے۔ اب آپ نے اس روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لینے ہیں، 8 ٹکڑے کر دیں یا پھر 16 ٹکڑے کر کے آپ نے اپنی گھر کی چھت پر ڈال دینے ہیں، تاکہ کالے کوے اور دوسرے پرندے اس روٹی کو کھا لیں۔ اس عمل کو آپ نے روزانہ کی بنیاد پر کرنا ہے۔ اس عمل کی برکت سے جو آپ کو دولت حاصل ہوگی، آپ کے گھر میں جو برکات اتریں گی، آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ میری بہنیں اگر یہ عمل کرتی ہیں تو ان کے لیے یہ زیادہ آسان ہے، کیونکہ وہی گھروں میں روٹیاں بناتی ہیں۔ جس نیت سے یہ عمل کریں گے وہ مراد پوری ہو جائے گی۔ اللہ والو، ابھی میں آپ کو ایک بہن کا واقعہ سناتی ہوں جو یہ عمل کرتی تھی۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ مجھے جب بھی پیسوں کی ضرورت ہوتی یا کوئی بھی حاجت ہوتی تو میں اس عمل کو کر لیتی ہوں۔ الحمدللہ اس عمل کو کرتے ہی مجھے پیسے مل جاتے ہیں جتنی میری ضرورت ہوتی ہے، اور اس عمل سے ہمیں بے تحاشا رزق بھی ملا ہے۔ کہتی ہیں کہ ایک روٹی کی برکت سے میں نے وہ کمالات دیکھے ہیں جو پڑھنے سے نہیں بلکہ دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ میری وہ تمام تکالیف جن کی وجہ سے میں پریشان رہتی تھی، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے وہ سب کی سب ختم ہو گئی۔ کہتی ہیں کہ ہم میاں بیوی کا ماننا ہے کہ جو بھی ہوتا ہے اللہ رب العزت کی رحمت سے ہوتا ہے، پر اللہ نے اپنے بندوں کو ایک دوسرے کا وسیلہ بنا دیا ہے۔ اللہ رب العزت نے آپ نے اس وظیفے میں اتنی تاثیر رکھ دی کہ جو بھی کرتا ہے اللہ رب العزت اس کی جھولیاں خزانوں سے بھر دیتے ہیں، غیب سے رزق عطا فرما دیتے ہیں۔ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس گھر نہیں تھا، کرائے کے مکان میں رہتے تھے، جیسے ہی یہ عمل کرنا شروع کیا اللہ رب العزت نے غیبی خزانوں سے بے تحاشا رزق عطا فرما دیا۔ پھر ایک چھوٹی سی سوسائٹی میں پلاٹ لیا، پھر اس پر گھر بنانے کا بھی سوچ نہیں سکتے تھے، پر میں نے 7 مرلے کا ڈبل سٹوری مکان بھی دلا دیا۔ اس عمل نے ہمیں دلا دیا، اس عمل کو جاری رکھا، 1 سال کے اندر اندر 7 مرلے کا ڈبل سٹوری مکان بھی اس عمل نے ہمیں دلایا۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ مکان تو بنا لیا، اب لاکھوں کا قرض چڑھ گیا تھا جو کسی صورت بھی اترنا ممکن نہیں تھا۔ کہتی ہیں کہ مجھے پورا یقین تھا اس عمل کی برکت سے آج اگر مجھے گھر ملا ہے تو انشاءاللہ تعالی العزیز میرا قرض بھی اترے گا۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ میں نے عمل جاری رکھا اور اللہ رب العزت نے اپنے غیبی خزانوں سے میری مدد فرمائی اور سارا قرض بھی اتر گیا۔ پھر کہتی ہیں کہ اب دل میں خواہش پیدا ہوئی، گھر تو ہے، گاڑی بھی ہونی چاہیے۔ خاوند سے کہا کہ گاڑی لے لو، تو وہ کہتے ہیں کہ پہلے ہی گھر کا قرضہ بڑی ہی مشکل سے اتارا ہے، اب گاڑی جو تم مانگ رہی ہو جو تمہیں پسند ہے وہ لاکھوں کی ہے اور میں کسی سے قرض نہیں لینا چاہتا۔ وہ بہن کہنے لگی کہ جب خاوند نے یہ بات کی تو میں نے اس عمل کو اس نیت سے جاری رکھا کہ ہم نے گاڑی لینی ہے۔ اللہ رب جل شانہ نے ایسی ترتیب بنائی کہ ان دنوں ہم نے 20 لاکھ کی GLI گاڑی خرید لی۔ آپ یقین کریں کہ جب بھی پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے اسی نیت سے میں یہ عمل کرتی ہوں اور اللہ رب العزت غیبی خزانوں سے میری مدد فرماتے ہیں۔ میں نے اپنے بچوں کو بھی یہ عمل سکھایا ہے۔ اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر دے، میں بہت آپ کی احسان مند ہوں کہ آپ نے مجھے یہ عمل بتایا۔ تو اللہ والو دیکھیں ان بہن کی اللہ نے کتنی ان کے رزق میں برکت ڈالی، کتنا ان کو اس عمل پر یقین تھا۔ وہ جس نیت سے کرتی تھی اللہ رب العزت ان کا وہ کام پایا تکمیل تک پہنچا دیتے تھے، ہر وہ چیز اس کو عطا کر دیتے تھے جو اس کو چاہیے ہوتی تھی، جس کی نیت سے وہ یہ عمل کرتی تھی۔ تو اللہ والو چھوٹا سا یہ عمل ہے، صبح کے وقت آپ نے ایک روٹی پکانی ہے، اس پر آپ نے 25 مرتبہ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کو پڑھنا ہے اور 25 بار ہی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اول و آخر آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے اور روٹی پر پھونک مار کے روٹی کے 8 یا 16 ٹکڑے کرنے ہیں اور اس کو چھت پہ ڈال دینا ہے تاکہ اس کو یہ پرندے کھا لیں۔ اللہ والو ضروری نہیں کہ آپ عمل کر کے ہی یہ کام کریں، آپ ویسے بھی پرندوں کو دانہ ڈالا کریں، پانی ڈالا کریں۔ آج کل گرمی کا موسم ہے، بے تحاشا گرمی ہے، آپ چھت پر پانی رکھیں، جب وہ پانی پئیں گے تو صدقے دل سے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اللہ
ताला जल्लाहु शानहु आप उनकी दुआ इतनी जल्दी आपकी लिए कबूल करेंगे कि आप सोच भी नहीं सकते कि जब आप परिंदों को छत पे अपनी दाना डालते हैं या पानी डालते हैं तो गुजरने वाले परिंदे जो पानी पीते हैं या फिर दाना खाते हैं तो वो जब अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं तो आपके रिस्क में बरकत के लिए भी दुआ करते हैं और उनकी दुआ बहुत जल्दी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाते हैं। तो अल्लाह वालों, इस अमल को आप लाजमी अपने घरों की छतों पर किया करें, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो। इस अमल को आपने बंद नहीं करना। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। छोटा सा ये अमल है। अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम पढ़ना है। एक सादा रोटी आपने पका लेनी है, उस पर आपने दम करना है। अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहीम पढ़कर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान 25 मरतबा आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ पढ़ना है। आखिर में दुरूद इब्राहीम पढ़कर रोटी पर दम कर देना है। फिर आप इसके कमालात देखें कि क्या कमालात हैं इसके। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गैब के ख़जानों से आपको इतना रिज़्क़ अता फ़रमाएंगे, इतने मोजज़ात आपकी ज़िंदगी में शुरू हो जाएंगे कि किसी चीज़ की कमी नहीं